अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, प्रोग्राम टैक्स के साथ मैं हूं अफजल यूबी। नाज़रीन, हुकूमत टैक्स निज़ाम में बेहतरी लाने के लिए कोशां है। 12,970 अरब रुपए का टैक्स टारगेट पूरा करने के लिए एफबीआर की जो परफॉर्मेंस है, कारकर्दगी है, वो क्या है। वज़ीर ख़जाना साहब और हुकूमत कहती है मुआशी इशारे बेहतर जा रहे हैं, शरह नमू है वो बेहतर हो रही है, टैक्स टारगेट पूरे हो रहे हैं। क्या वाकई टैक्स निज़ाम में बेहतरी की तरफ जो कदम रखा है हुकूमत ने, वो क्या कदम क्या है और कौन कौन सी ऐसी चीज़ें हैं जो बेहतरी की तरफ गई हैं, इस पर आज हम गुफ्तगू करेंगे। और गुफ्तगू करने के लिए मेरे साथ स्टूडियो में मौजूद हैं चौधरी कमरुज़्ज़मान साहब, आप एडवोकेट हाई कोर्ट हैं, साबिक जनरल सेक्रेटरी हैं पाकिस्तान टैक्स बार के, साबिक सदर हैं लाहौर टैक्स बार एसोसिएशन के। उनके साथ मौजूद हैं ज़ाहिद रसूल गुराया साहब, आप एडवोकेट हाई कोर्ट हैं, FCMA हैं और नायब सदर हैं इंटरनेशनल लॉयर्स एसोसिएशन के। चौधरी साहब, सबसे पहले आपकी तरफ आऊँगा। हुकूमत जो बार बार मुआशी इशारे बेहतरी की तरफ गामजन है, आप क्या समझते हैं वाकई हम बेहतरी की तरफ मुआशी तौर पर मुआशी इस्तेहकाम की तरफ जा चुके हैं? मुआशी इशारे बेहतर हुए हैं। देखें, अभी जो इस वक्त प्रेजेंट सिचुएशन है उसमें कुछ चीज़ें इन्होंने गवर्नमेंट ने बेहतर तौर पे डिसाइड करके एक लाइन ऑफ एक्शन दी है। अच्छा, अभी फ़िलहाल आप ये कह सकते हैं कि लास्ट क्वार्टर से वो चीज़ें जो हैं इन लाइन है और उसमें कुछ बेहतरी आ रही है नज़र। लेकिन जो दावा है कि ठीक हो गई है वो नहीं। अभी तो हमने स्टार्टअप लेना है, ये तो लॉन्ग टर्म पॉलिसी का हिस्सा है। ये कम से कम 15 से 20 साल इसी टेंडेंसी के साथ हम चलेंगे। जो अब हम बार बार एक बात करते थे कि इकोनॉमिक एक MOU की ज़रूरत है, नया एक मुआहदा तजदीद करने की ज़रूरत है, जो तमाम पॉलिटिकल पार्टीज़, तमाम स्टेक होल्डर्स इंक्लूडिंग एस्टेब्लिशमेंट, चूँकि बड़ा रोल है आपके हमारे यहाँ सेटअप में, उन सबको एक दफ़ा एक जगह बिठा के ये फैसला करें कि जो भी हम इकोनॉमिक गोल्स सेट करें हम फिर उनको अचीव करें। कोई किसी किस्म की हर्डल हम उसमें बर्दाश्त न करें। तो सब बार बार कहा जाता है ये हुकूमती को मुआशी पॉलिसी सामने नहीं आ रही, मुआशी पॉलिसी सामने नहीं आ रही, हुकूमत अभी तक मुआशी पॉलिसी नहीं दे सकी। बाकी ये हुकूमत अब साल से ऊपर हो गया, कोई मुआशी पॉलिसी ऐसी आपको नजर आई है जो वाकई हुकूमत उस पर टारगेट उसको बना चुकी है, उसको हदफ बना चुकी है अपना? ऐसा बिल्कुल नहीं है कतन। देखें, इस वक्त भी हम एडहॉकमिज्म की जो पॉलिसी है उसी को हम अडॉप्ट किए हुए हैं। जो चंद एक मेयर इन्होंने लिए हैं थोड़ी सी चीज़ों को बेहतर करने के लिए, उसमें एक बड़ा रोल अभी भी आपको याद है जो हमारे IPPs बिजली के जो हमारे मंसूबे थे उनके साथ जो कुछ गुफ्तगू शनीद शुरू हुई है और अभी बाकियों को हमने कुछ डेडलाइंस दी हैं कि इस पे बैठ के अब इसके रेट अगर कम करें। देखें, सबसे जो बड़ा मसला है इस वक्त आपकी इंडस्ट्री को चलाने का है। अगर आपकी इंडस्ट्री चलती है तो उसमें बड़ा इंपॉर्टेंट रोल दो चीज़ों का होता है, आपकी डायरेक्ट कॉस्ट है और डायरेक्ट लेबर है। उसमें डायरेक्ट कॉस्ट के अंदर आपकी पावर भी आती है। जब पावर सेक्टर अगर वहाँ पे एक शख्स को यही अंदाज़ा नहीं है कि उसका बिजली का बिल कैसे आएगा, कितना आएगा, तो वो अपनी एस्टिमेशन के मुताबिक उस सेटअप को नहीं चला सकता। जिस तरह से जैसे जैसे बड़ा सेटअप होगा आपका, उसी तरह से उसकी जो फिक्स कॉस्ट है वो बढ़ती जाती है। जब फिक्स कॉस्ट ज़्यादा होगी किसी भी बिजनेस की सर्वाइवल जो है ना मुश्किल हो जाएगी। हमें सबसे पहले अल्टरनेट एनर्जी के जो सोर्सेज हैं उनको ग्रो कर ला के अपनी एनर्जी कॉस्ट को नीचे लाना पड़ेगा। फिर हम बात करेंगे कि जी हमने जो स्टार्टअप लिया है, हमने गवर्नमेंट ने एक डिसीजन लिया है, तो फिर आगे लेके इन चीज़ों को चला। जो सब बिजली के नर्ख पिछले साल में हमने देखा, गर्मियों में आम घरों वाले बिल बिला उठे थे बिजली के बिलों से, और जो इंडस्ट्री थी उसका तो हाल ही बहुत ऊपर था, बंद होने के करीब जा रही थी बिजली के जो रेटों की वजह से, और बिजली के रेट भी इस तरह तेजी से बढ़ रहे थे जिससे पेट्रोल की कीमतें बढ़ती हैं। तो ऐसे हालात में हमारी इंपोर्ट अब वो तरसीलात है जो $35 अरब तक जा चुकी हैं, जो कभी कोई सोच भी नहीं सकता था इतनी जल्दी होगा। तो इसका मतलब है कोई बेहतरी की तरफ तो हम हैं, अगर वाकई हुकूमत ने कोई बिजली सस्ती की है जिस इंडस्ट्री चल पड़ी है। अब फिर वही बात हम करेंगे कि शायद ये हमारा अपना इधर का इनपुट नहीं है इतना बड़ा। हमें जो पैसा इनफ्लो में आया है या टैक्सेशन में आया है, ये तमाम हमारी इंपोर्ट्स का देखें, एक तो दो बड़ी आपकी इंपोर्ट्स हैं मेजर। एक आपका रॉ मटेरियल है, उसका पोर्शन कम है, जो आपकी कंजम्पशन है वो ज़्यादा है। जो डायरेक्ट आपके पास फिनिश गुड्स आती हैं उसकी इंपोर्ट आपके पास बहुत बड़ी है। रॉ मटेरियल आएगा, इसकी इंपोर्ट अगर बढ़ेगी तवाज़न में तो फिर आपका इंडस्ट्रियल सेटअप चलेगा। इंडस्ट्रियल सेटअप चलेगा तो उससे आपका आम बंदा जो है उसको रोज़गार मिलेगा, लोगों के लिए नए मौके पैदा होंगे नौकरियों के, जॉब्स के। तो फिर आप इसको कह सकते हैं कि सही मानों में अब हम इस रास्ते में चले हैं। लेकिन देर आए दुरुस्त वाली बात है कि अभी इन्होंने कुछ जो मेयर लिए हैं जिसमें इंक्लूडिंग अभी भी उन्होंने बिजली का कहा कि हम उसके नर्ख फिर कम कर रहे हैं, तो ये एक अच्छी खुशाइंद बात है कि हम आने वाले वक्त में ये तमाम चीज़ों को, उन चीज़ों को लेके चलें जो इंडस्ट्रियलाइजेशन को प्रमोट करें, जो हमारी लोकल मैन्युफैक्चरिंग को प्रमोट करें। इसके साथ साथ जो आज के दौर की सबसे बड़ी चीज़ है कि आपकी IT की जो एक्सपोर्ट है हम उसको बढ़ाएं। मेरा ख्याल है कि जितनी देर से हम लगे हुए हैं इसको, हमने इसमें कोई खातर खा इजाफा नहीं किया। इसमें शायद हमारे कुछ इदारों का, प्राइवेट सेक्टर का, कुछ हमारी NGOs का,
وہ بہت بڑا ہاتھ ہے جو ہمارے ویلفیئر کے کچھ ادارے ہیں، انہوں نے شارٹ ٹرم پروگرام شروع کیے ہیں، بچوں کو سکھانا شروع کیا ہے 4-4 6-6 ماہ کے کورس کر کے، تو ان کو ٹریننگ دے کے شروع کیا ہے کہ یہ لوگ آگے آئیں اور بہتر طور پہ روزگار کما سکیں۔ ہمیں اس سروس انڈسٹری کو بڑا سپین کرنا ہے، ساتھ ساتھ تو پھر ہم ان معاشی اشاریوں کو بہتر صورت میں کر سکتے ہیں۔ ہمارے پاس دو پہلے سٹیپ تھے پاکستان کے پاس، ایگریکلچر اور انڈسٹری، دونوں میں تقریباً ہم ناکام ہوئے، لیکن تیسرا تھا اب آئی ٹی میں آپ جس طرح کہہ رہے ہیں اس کو فوکس کرنا چاہیے تھا، لیکن جس طرح ہمارے نیٹ کا ایشوز ہے، بار بار جو نیٹ کا مسئلے بنتے ہیں پاکستان میں، جو بات دوسرے ممالک کے ساتھ آئی ٹی والے کام کرتے ہیں، جب ان کا آرڈر ٹائم پہ نہیں جاتا، کچھ نہیں جاتا، تو کام تو سارا فلاپ ہو جاتا ہے۔ فری لانسر ہیں جو، وہ تو ان کا تو بیڑا گرک ہو گیا بیچاروں کا۔ پالیسی ایک آئی جس میں میرا خیال ہے کہ یہ ہم نے اس سیکٹر کے ساتھ بہت بڑی زیادتی کی، کہ جو ایک پراپر گروئنگ سیکٹر تھا جس میں آپ کی گروتھ جو تھی وہ سب سے اچھی تھی، اور آپ نے ٹیکسز تو چلیں، خیر ٹیکسز تو ہونے چاہیے، جو بھی سب یہ نہ کہیں کہ ہم اس سیکٹر کو بالکل ٹیکس فری کر دیں، وہ ایکسپورٹ کے اوپر 1% ٹیکسیشن ہے۔ اگر آپ اپنے آپ کو رجسٹرڈ کرا لیتے ہیں پاکستان ایکسپورٹ بورڈ کے ساتھ اور کسی بھی سیلز ٹیکس اتھارٹی کے ساتھ، پروونشل یا فیڈرل کے ساتھ، تو آپ کا 0.25% ٹیکس ہے، جو بڑی ایک منیمم اماؤنٹ ہے، یہ ہونا چاہیے۔ اس کی یہ وجہ ہے کہ ہمیں اگر پیسہ باہر سے آتا ہے تو اس گیپ کو بھی تو کور کرنا ہے کہ پیسہ آ رہا ہے، کم از کم اس کی آئیڈینٹیفیکیشن تو ہو کس ہیڈ میں پیسہ آ رہا ہے، تو یہ اتنی منیمم سے ٹیکسیشن ہے میرا خیال ہے۔ آپ یہ بات کریں کہ ابھی ایک ایف ٹی او نے ایک فیصلہ دیا ہے جس میں انہوں نے کہا ہے کہ جتنی بھی آپ کی الیکٹریسٹی کی کنزمپشن ہے، چاہے وہ آپ نے سیلف پروڈیوس کی ہے سولر کے تھرو یا کسی بھی ادر الٹرنیٹ انرجی سورس کے تھرو، یا آپ نے خود سے پروڈکشن اس کی ہے، اس تمام پہ آپ نے 18% جو سیلز ٹیکس ہے وہ ادا کرنا ہے۔ یہ ایک نئی مصیبت کہیں کہ آپ کو ایک ریلیف مل رہا تھا، یہ ایک نئے سرے سے آپ کے اوپر امپوز کر دیا گیا۔ یہ ہمیں سوچنے کی بات ہے کہ ہم وہ لوگ بہت بڑی انڈسٹری کو الٹرنیٹ انرجی پہ لے گئے تھے، یہ ان کے لیے بہت بڑی زیادتی کی بات ہے کہ وہ چیز جس کی انہوں نے سرکار سے کنزمپشن ہی نہیں لی ہے اس کے اوپر وہ ٹیکس ادا کریں گے۔ ابھی شاید آگے ظاہر ہے اس پہ ابھی چیلنج ہو جائے گا کورٹ میں، جیسے بجلی کے بلوں میں لگ کے آئے گا، لیکن اس کی امپلیمنٹیشن میں آپ کو بتا دوں کہ جو ہماری ڈسکوز ہیں انہوں نے شروع کر دیا، اور ابھی جو بل آئیں گے، چاہے گھروں میں لگے ہوئے ہیں آپ کے سولر سسٹم، چاہے باہر لگے ہوئے ہیں، چاہے ونڈ والے کہیں لگے ہیں، وہ تمام کے تمام جو ہیں اس میں یونٹ کی کاسٹ کے ساتھ تمام کا تمام سیلز ٹیکس شامل ہوگا، وہ یونٹ جو آپ نے پروڈیوس کیا اس کے اوپر بھی۔ تو اگین ہم ایک نئی اس میں چلے جائیں گے۔ میں سمجھتا ہوں کہ اس وقت ڈسکریجنگ سٹیپ ہے، جو اس طرح کا سٹیپ نہیں لینا چاہیے، لیا بھی ایف ٹی او نے، میرا خیال ہے ان کا تو شاید یہ سکوپ ہی نہیں بنتا تھا کہ اس میں وہ بات کرتے۔ ذات برایا صاحب، نیٹ میٹرنگ کا جو نوٹس دیا ایف ٹی او نے، اب سولر پہ آپ کیا سمجھتے ہیں کون کون سے ٹیکس؟ ایک صرف سیل ٹیکس لگے گا، کتنا لگے گا، کس طرح لگے گا، کیا ہے اس کا امپیکٹ؟ یہی آنے والا ہے کہ جو سولر والے لوگ ہوں گے جنہوں نے سولر انسٹال کیا ہوا ہے، وہ بیٹریز انسٹال کرنے کی طرف جائیں گے، وہ ایسولیٹ کریں گے اپنے سسٹم کو واپڈا سے، ڈیربیل لیسکو سے یا فیسکو سے یا جیپکو سے، وہ اپنے آپ کو ایسولیٹ کریں گے، بیٹریز جو ہیں اور امپورٹ ہوں گی، اور ہو سکتا ہے کہ جو ریونیو امپیکٹ ہے اس سے گراس اکنامک افیکٹ جو ہے وہ زیادہ پاکستان کے لیے ٹھیک نہ ہو۔ لیٹ سپوز کہ آپ 200 یونٹس جو ہیں وہ ٹوٹل لیسکو سے لیتے ہیں، اور اس میں سے آپ نے لیسکو کو پرووائڈ کر دیے تھرو سولر 150، تو نیٹ آپ نے کتنے لیے؟ 50۔ تو 50 کے اوپر جو تھا ڈسکوز کر رہی تھیں وہ سیل ٹیکس کو چارج کرتے تھے اور آپ کو بل کر دیتے تھے۔ اب ایف ٹی او جو ہے وہ ہمیں یہ سمجھانا چاہ رہے ہیں، اور انہوں نے چارجنگ کی رسپانسبلٹی لے لی ہے ٹیکس کو چارج کروانے کی، جو کہ بالکل نہیں ہے، کانسٹیٹیوشن ان کو الاؤ نہیں کرتا۔ آئی بلیو انہوں نے اپنی جورسڈکشن سے تھوڑا سا انہینس کرنے کی جو ہے وہ کوشش کی ہے، اور انہوں نے جو انٹرپریٹیشن دی ہے کہ آپ اس طرح کریں کہ ڈسکوز جتنی سپلائی دیں گی، ان مائی ایگزامپل کہ 200 یونٹس دیے ہیں تو 200 کے اوپر ہی آپ 18% بٹ ایور دا ویلیو آف دا سپلائی اس کو 18 سے ملٹیپلائی کریں، کنزیومر ہے اس سے آپ 18% کے مطابق جو ہے ٹیکس سیل ٹیکس چارج کر لیں، جو کہ ایک ہرڈل ہوگی۔ ان کے اوپر لگے گا جنہوں نے گرین میٹر لگائے ہوئے ہیں، جنہوں نے بجلی ایگزمپشن ان کے اپنی خود ہی کر رہے ہیں، واپڈا کو یا دوسرے کو نہیں دے رہے، ان کے لیے مسئلہ نہیں ہے، وہ تو آلریڈی جو کنزیوم کر رہے ہیں اس کے اوپر وہ آلریڈی ٹیکس۔ بڑے بڑے جنہوں نے وہ سولر لگوائے ہیں وہ گورنمنٹ کو جب دوسرے یا بیچ رہے ہیں بجلی کو، اب وہ ٹیکس ادا کریں گے 18%، ٹوٹل یوٹیلائزیشن ہوگی اس کے اوپر ٹیکس دیں گے۔ اچھا سر، ایف ٹی او صاحب نے آرڈر کیا، اس کی ججمنٹ کے اوپر ایف بی آئی نے عمل بھی کرنا شروع کر دیا، تو آپ سمجھتے ہیں کہ جیسے چو صاحب کہہ رہے تھے ہائی کورٹ میں جا کے چیلنج ہوگا، اسٹے مل جائے گا، ختم ہو جائے گا؟ لیٹ سی کہ کیا ڈیولپمنٹ آتی ہیں، آبویسلی کہ اس کے اوپر جو ہے پبلک ایٹ لارج جو ہے اس کا رائٹ جو ہے انوالو ہوگا، تو اس کو جو ہے اس پہ لیٹیگیشن تو ہوگی۔ اچھا، جب ٹیکس کی ہم بات کر رہے ہیں سولر پہ، جس طرح اب جو 19 فروری کو ایک نوٹیفکیشن ایف بی آر نے جاری کیا ہے سرکولر، جس میں ود ہولڈنگ ٹیکسز کے فیلڈ فارمیشن کو آرڈر دیے گئے ہیں اور آڈٹ کا طریقہ کار بتایا، وہ کیا ہے پھر اس میں کوئی نیا ٹیکس لگنے والا ہے؟ ایپلیٹ ٹریبیونل انلینڈ ریونیو اسلام آباد، وہاں سے سر اکرم صاحب انہوں نے ایک ججمنٹ دی جس میں انہوں نے واضح کیا کہ جو ود ہولڈنگ ٹیکسز ہیں اور ان کا جو آڈٹ ہوتا ہے اس کے انہوں نے سٹیپس بنا کے دیے کہ وٹ آر دا اسٹیپس دیٹ مسٹ بی ٹیکن بائی این اسیسنگ آفیسر بفور ایشوئنگ
इशूइंग एन ऑर्डर अंडर सेक्शन 161। अब वो स्टेप्स जो हैं जो उन्होंने अपने ऑर्डर में हाईलाइट किए, उसके ऊपर फिर एफबीआर ने फिर एक सर्कुलर निकाला, और सर्कुलर का नंबर है जी सर्कुलर नंबर 38/2023 डेटेड 19 फरवरी 2025। उसमें जो स्टेप्स वाज़ा किए हैं, उन्होंने कहा कि सबसे पहले जब असेसिंग ऑफिसर किसी के विद होल्डिंग का ऑडिट करना चाह रहे हैं, फर्स्ट ऑफ ऑल जो पहला काम करेंगे वो उसकी रिटर्न देखेंगे, इनकम टैक्स की रिटर्न, कि क्या उन्होंने सेक्शन 114 सेक्शन 114 उसकी उन्होंने कंप्लाइज की है, क्या उन्होंने रिटर्न फाइल की है। अगर उन्होंने रिटर्न फाइल की है, फिर चेक करेंगे कि क्या सेक्शन 65 के मुताबिक उन्होंने विद होल्डिंग स्टेटमेंट्स जो हैं वो उन्होंने फाइल की हैं। अगर नहीं फाइल की तो फिर वो उनको विद होल्डिंग के लिए फाइल करने के लिए नोटिस करेंगे, और अगर वो फाइल नहीं करते तो सेक्शन 182 की पेनल्टीज जो है वो इम्पोज करेंगे। एक अच्छा नोटिफिकेशन नहीं है फिर तो ये। एक ऑफिसर पहले रिटर्न को चेक करेगा, उसके बाद काम शुरू करे। यहाँ तो पहले असेसमेंट करते हैं रिटर्न का, तो बाद में 5 साल बाद पता चलता है बंदे ने पहले सब कुछ इसमें डिक्लेयर किया हुआ था। दिस इज़ अ गुड डिसीजन, सारे ही हमारे ऊपर अप्लाई होते हैं, लेकिन ये इसलिए इसमें थोड़ी गाइडेंस इतनी प्रोवाइड कर दी गई और इतना कम्प्रीहेंसिव गए कि उन्होंने 12 स्टेप बना के दे दिए कि पहला स्टेप कौन सा होगा, दूसरा कौन सा होगा, तीसरा कौन सा होगा। बट जो उन्होंने सपोर्ट ली, उन्होंने ऑनरेबल सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान, उनकी बहुत सी जजमेंट्स उन्होंने कोर्ट की, जिनमें एमसीबी की जजमेंट है, इस्लाम स्टील की एक जजमेंट है हाई कोर्ट की, फिर उसमें पेप्सी कोला की जजमेंट है, इन सब और भी बहुत सी जजमेंट्स हैं, निशात चुनिया की जजमेंट है, उन सब को उन्होंने कंसोलिडेट किया और हर जजमेंट के रेफरेंस को कोट करके उन्होंने 12 स्टेप बनाए, और 12 स्टेप जो है फिर उन्होंने एफबीआर को दिए, और एफबीआर को कहा कि इनको अपने फील्ड फॉर्मेशंस को भिजवाएं। ऑडिट करने से पहले इन चीज़ों को स्टेप को 12 को देख फिर फैसला करें, फिर आपने अपना उस प्रोसीडिंग्स कंप्लीट करनी है। अगर आप ये नहीं करते तो इससे एक तो नेशनल एक्सचेकर का लॉस होता है, और दूसरा ये है कि फ्रीवलेस लिटिगेशन जो है वो बहुत ज़्यादा होती है, जहाँ से रेवेन्यू आना था वहाँ से भी नहीं आता। मिसाल के तौर पर जैसे एक स्टेप है, उन्होंने वाज़ा किया कि जो हम लोग रूल 44 और सब रूल 4 जिसे 44(4) हम टैक्स प्रैक्टिस में कहते हैं, उसका जो है वो आप नोटिस करते हैं, और अभी उस नोटिस को इम्प्लीमेंट करवाए बगैर, उसको कंक्लूड किए बगैर ही 161 और सब सेक्शन 1A का नोटिस कर दिया जाता है। तो उन्होंने कहा नहीं, ये प्रैक्टिस ठीक नहीं है, पहले कंक्लूजन ड्रा करो, 44(4) को ओपन किया, उसको कंक्लूड करो, कंक्लूड करने के बाद फिर आप आगे बढ़ो। 165 की हम सम टाइम होता है कि टैक्स पेयर विद होल्डिंग की स्टेटमेंट फाइल नहीं कर रहे होते, तो उन्होंने कहा पहले विद होल्डिंग फाइल करवाओ, तो फिर उससे पूछो ना, फिर उसके बाद 44(4) करो। तो 1 by 1 स्टेप्स उन्होंने वाजा। फिर उन्होंने कहा कि आप ईच ट्रांजैक्शन को रिकॉग्नाइज करो कि विद होल्डिंग आपने फाइल कर दी, तो जिस विद होल्डिंग मैंने कहा कि आई हैव 10 एम्प्लॉइज, 10 में से 3 जो हैं वो 6 लाख से ऊपर सैलरी ले रहे हैं और 7 जो हैं वो कम ले रहे हैं, तो जो 7 बिलो टैक्सेबल लिमिट से हैं, तो सेक्शन 149 के मुताबिक मुझे तो उनकी जो है वो विद होल्डिंग करनी ही नहीं है, और जो 3 हैं जिनकी ज़्यादा है उनकी मैंने डाल दी। अब डिपार्टमेंट थोड़ा हरी में होता है, वो 10 के 10 का ही जो है वो नोटिस कर देते हैं। तो कहते हैं फिर अगर आपने करना है तो आइडेंटिफाई करो, उनको पिन पॉइंट करो। बस 114 के 182 के 147 के नोटिस तो एफबीआर के अफसरान समझते हैं सवाब है भेजना, नोटिस करने। मैं वहाँ पे भी कहूँगा कि जो टैक्स मशीनरी है वहाँ पे भी कैपेसिटी जो है, कैपेसिटी इन शेप ऑफ के वहाँ आप देखें कि जब रेवेन्यू का टारगेट होता था 5-6 हज़ार बिलियन रुपीस, उस वक्त भी यही लोग जो थे वो हिम्मत करके पूरा कर रहे होते थे, और अब हो गया है 13,000 बिलियन रुपीस, लोग वही हैं। अगर वहाँ पे इंक्रीज आया है, आप डबल पे चले गए हैं, आपने डबल से भी ज़्यादा चले गए। ज़्यादा रसूल गया साहब, ये अच्छे नहीं है। एफटीओ ऑर्डर करे 18% टैक्स सोलर वालों से वसूल करना है। एमएम अकरम साहब की जजमेंट हो जनाब इन 12 स्टेप को देकर ऑडिट करना है, इसका मतलब एफबीआर ने सुनना शुरू कर दिया है, दूसरों की बातों पर अमल करना शुरू कर दिया। ऑब्वियसली जो उसके ऊपर उन्होंने इम्प्लीमेंट किया और उन्होंने अपनी तमाम फील्ड फॉर्मेशंस को लिखा और इस पे उन्होंने क्लियर इंस्ट्रक्शन दे दी। चौधरी साहब, ब्रेक से जाने से पहले एफबीआर में रिफॉर्म्स और इस्लाहात का आजकल वज़ीर आज़म से लेकर वज़ीर ख़जाना तक बार बार कह रहे हैं, वो इस्लाहात या रिफॉर्म्स हम इस तरह समझ सकते हैं जिस तरह हफ्ते में एक नोटिफिकेशन तो लाजमी आता है, वो किसी न किसी सूरत में नया हुक्म आता रहता है एफबीआर की तरफ से, वो सर्कुलर और नोटिफिकेशन आम सी बात हो गई है। बजट के बाद जितने अब तक स्टेप लिए गए यही रिफॉर्म्स हैं, यही इस्लाहात हैं या और भी कुछ है? लेकिन ब्रेक से बाद नाज़रीन छोटा सा कमर्शियल ब्रेक, हमारे साथ रहिएगा।
वेलकम बैक नाजरीन। जी चौधरी साहब, हम बड़े अरसे से बात सुन रहे हैं, बल्कि हमें 25 साल तो मुझे भी आज प्रोफेशन में आए होंगे। हमेशा के रिफॉर्म्स आ रही हैं, हमने ये एक नई स्कीम आ गई, कहीं किसी इंटरनेशनल डोनर एजेंसी ने कह दिया हम अब पोर्ट कर रहे हैं, एक नया मैकेनिज्म डेवलप करें। कभी हम सर्कल सिस्टम बना देते हैं, कभी हम उसको ख़त्म कर देते हैं, फिर हम यूनिट सिस्टम बना देते हैं, उसको हम ख़त्म करते हैं, फिर हम वापस सर्कल सिस्टम की बात करते हैं। अभी जैसे हमने एपलेट का अपील का तजर्बा किया, हमने जितने तजर्बे किए नाकाम किए। एफबीआर को हम तजर्बा का भी कह सकते हैं। बेसिकली देखें, जो आज के दौर में वक्त की ज़रूरत है, सारा डाटा आपके पास आईटी का मौजूद है, लोगों की कंजम्पशन का भी और लोगों की स्पेंडिंग का भी। आप उस डाटे के लिए टेक्निकल एक्सपर्ट हायर करें। आप अपने सिस्टम में जो चेंज लानी है वो इस तरह चेंज लाने से नहीं कि एक 6 बंदे लगे हैं तो 8 उधर कर दें और 6 उधर से उठा के उधर कर दें, आधे पाकिस्तान के लोगों को उधर ट्रांसफ़र कर दें और आधे के उधर कर दें। ये नहीं होता। लेकिन चेंज का मतलब आपने सिस्टमेटिक चेंज लेके आनी है। जो हमारा एक रवायती सोचने का निज़ाम है और काम करने का निज़ाम है, इसका मतलब ये बुरी तरह नाकाम हो चुका है। आज के दौर में हमें आईटी की हेल्प लेके, टैक्स प्रोफेशनल्स की लें, आप लीगल एक्सपर्ट की हेल्प लें, जो प्रोफेशनल अकाउंटेंट्स हैं आप उनको हायर करें, जो आपके इन चीज़ों का डाटा एनालिसिस करें। आप उस डाटा एनालिसिस की बेस के ऊपर सारी असेसमेंट्स करें। अब तो मुश्किल ही कोई नहीं है ना। देखें, इस वक्त ख़ास तौर पे जब अब चैट जीपीटी की आज बात करते हैं, आज हम जनाब इसकी सारी की सारी इन चीज़ों की बात जब हम कर रहे हैं कि तमाम चीज़ें जो हैं वो आपकी एक सम अप हो के आपके हाथ के अंदर इकट्ठी हो गई हैं, तो कैसे मुमकिन है कि एफबीआर के सिस्टम में जो इन्फॉर्मेशन मौजूद है। मुझे याद है कि हम 2002-03 से सुनते आ रहे हैं कि इनके पास इतना डाटा है जी, मोबाइल फ़ोन का इतने हज़ार का डाटा है, बैंकों का इतने हज़ार का डाटा है, क्रेडिट कार्ड का इतने हज़ार का डाटा है। तो आज तक हमने किया क्या? कुछ भी नहीं, डाटा इकट्ठा किया। यानी जिस तरह हम फाइलें लेकर रद्दी इकट्ठी करते थे, इस तरह हमने वो डाटा भी गार्बेज की तरह इकट्ठा कर लिया। देखिए, असल मसला ये है कि हमें ये सोचना है कि ये एक हमारे पास अगर अब डाटा एप्लीकेशन है, हमारे पास चीज़ें मौजूद हैं, इन्फॉर्मेशन मौजूद है, हाउ वी कैन कंक्लूड दिस इन्फॉर्मेशन कि इससे हम डिज़ायर्ड रिजल्ट लेके वो लोग जो टैक्सेशन के सिस्टम से बाहर हैं हम उनको लेके आएँ, वो लोग जो अपना ड्यू टैक्स अदा नहीं कर रहे हम उनको लेके आएँ। टारगेट तो ये होना चाहिए। ये टारगेट नहीं होना चाहिए कि हमारा 10 बिलियन एक बंदे को टारगेट दिया था, अगली दफ़ा हम 15 कर दें, वही टैक्स पेयर है। आपका जो सिस्टम है आप खुद देखें ना कि आपकी इकोनॉमी में कितनी जान है। आपका इकोनॉमिक सेटअप जो है वो मूव नहीं कर रहा और टैक्स का टारगेट आप बढ़ाते जा रहे हैं। ना आप नंबर ऑफ टैक्स पेयर बढ़ा रहे हैं, ना आप नंबर ऑफ पोटेंशियल टैक्स पेयर की तरफ ध्यान दे रहे हैं, ना ही आगे इसके ऊपर कोई काम हो रहा है प्रॉपरली। आपने बीटीबी बना दिया, बीटीबी सोया हुआ है, पता नहीं किस वक्त काम होता है, कोई मैंने तो नहीं देखा कोई नए लोग आते हैं। हमें एक मजबूत इकोनॉमिक सिस्टम बनाने के लिए इस वक्त हमें एक बेहतरीन आईटी सिस्टम चाहिए और उस सिस्टम को चलाने के लिए हमें बेहतरीन एक्सपर्ट लोग चाहिए जो आईटी के प्रोफेशनल हो, जो लीगल प्रोफेशनल हो, जो अकाउंटेंसी को जानते हो। फिर आपका डाटा जो आता है, रिटर्न का डाटा आता है, उसका एनालिसिस करें। जहाँ टैक्स की डेफिशिएंसी है उसको हम कवर करें। देखें, अभी जैसे हम बात कर रहे थे कि एक ट्रिब्यूनल की जजमेंट आई, देखें ना, अब ये वही स्टेप्स उन्होंने आपके लिए बयान किए जो कानून में बयान किए गए, उन्होंने उनको सम अप करके आपके सामने रखा। और एक अच्छी बात यह है कि चले बोर्ड ने उस पर ध्यान दिया और एक फीड फॉर्मेशन के लिए उसको सर्कुलेट कर दिया कि ये एक स्टेप है। इससे पहले उन्होंने 111 पे जब मिलर ट्रैक्टर की जजमेंट आई इनकम टैक्स की, तो उसमें भी उन्होंने कुछ चीज़ें बताई, उस पर भी बोर्ड ने एक सर्कुलर जारी किया। तो ये एक अच्छी बात है कि हमें वो चीज़ें जो एक सेटल्ड इशू हैं उनसे बाहर निकल के टैक्स जहाँ पोटेंशियल है वहाँ टैक्स करना चाहिए। हम वो चीज़ों को तो टैक्स ना करें जो सुप्रीम कोर्ट तक ने एक फाइनलाइज कर दिया, हम उसी को फिर लगे हैं। वो क्या होगा, नीचे से लिटिगेशन स्टार्ट होती है, फिर वहाँ जाके एंड हो जाती है। अगर एफबीआर में रिफॉर्म्स की बात, जिस तरह जनरली तौर पर जो अफसरान के रवैये या टैक्सेशन है, इसमें आप कह रहे हैं कोई खातर ख्वाह नताइज हमें नजर नहीं आ रहे। लेकिन दूसरी तरफ हम अगर जिद्दत की बात करते हैं, ऑटोमेशन की बात करते हैं, पेपरलेस टैक्सेशन की जो हुकूमत कहती आ रही है आज तक, उस पर कोई आपको पेपर वर्क को नजर आ रहा है? देखिए, हमने 2013-14 में आयरस डेवलप किया। इतनी मुश्किलात के बाद जो पुराना हमारा एक सिस्टम था उससे हम इस पे शिफ्ट हुए। पहले इनकम टैक्स लेके आए, फिर आहिस्ता आहिस्ता सेल्स टैक्स को ले आए। आज ऑलमोस्ट हम उसी पे सारा काम कर रहे हैं। हालत हमारी ये है कि उस सिस्टम में इतने बग्स हैं कि सेल्स टैक्स के जो बड़े फ्रॉड्स हैं वो सारे के सारे इनिशिएटिव वहाँ से होते हैं। हम उसको बुरी तरह नाकाम है रोकने में। यानी बावजूद इतने बड़े बजट के, इतनी बड़ी टेक्निकल टीम के, हम उस सारे सिस्टम को जो लोग मिसयूज़ करते हैं, हम इस काबिल ही नहीं है कि हम उस मिसयूज़ को रोक सकें। बेसिकली देखें, जो सिस्टम की प्रोटेक्शन है वो सबसे इंपॉर्टेंट है। हमें उस सिस्टम की प्रोटेक्शन को बेहतर बनाना है और इनको एफबीआर की जो टेक्निकल टीम है, जो आईटी की टीम है, एक्सपर्ट इन्फॉर्मेशन की टीम है, उसको चाहिए कि हम पहले अपना सिस्टम सिक्योर करें, फिर उस इन्फॉर्मेशन को हम आगे लेके आएँ और उस इन्फॉर्मेशन को आगे कैरी ऑन करें। वो आपके सामने डार्क वेब पे बिकता रहा, कितने डॉलर मांगेंगे, क्या, वो एक कहानी है सारी। देखें ना, बात ये है कि हमें इन चीज़ों से अब बाहर थोड़ा सा निकल के आके ये रवायती बातें हैं, उधर मीटिंग्स कर ली, 6 मीटिंग्स उधर कर ली, अब सारा टेक्नोलॉजी का दौर है, बैठे सारे हर बंदे से इन्फॉर्मेशन लें, उससे बात करें। सेल टैक्स को इन्होंने
آن لائن رجسٹریشن کو کیا، پھر اس کو مینول کر دیا. آج میں نے وہ خبر بھی دیکھ رہا تھا لاہور ٹیکس بار کی طرف سے لگی ہوئی تھی اخبارات میں، وہ جو اس میں سیل ٹیکس کی ریٹرن میں ریوائز کرنے کی 60 دن کا قانونی حق ہے، وہ ریوائز کرنے کے کمشنر اپروول نہیں دے رہے، اجازت نہیں دے رہے. بیسیکلی وہ کمشنر کا تو حق ہی نہیں ہے، بیسیکلی تو وہ 60 دن کے اندر جو ہے وہ آٹو اپروول ہے، ہو ہی نہیں رہی لوگوں کی شکایت. یہ دیکھیں نا، یہی تو ہم بات کرتے ہیں کہ یہ آپ نے سسٹم کو اپنی طرف سے نیا قانون بنا لیا. سسٹم جو ہے وہ قانون کے اوپر حاوی ہے، وہاں آپ نے ایک چیک لگا دیا بلا وجہ، اور اس چیک کی وجہ سے آپ لوگوں کو ان کا جو ڈیو رائٹ ہے، جو قانونی رائٹ ہے، اسے آپ نے روکا ہوا ہے. دیکھو نا، جب بھی بات ہوتی ہے یوبی صاحب، ہم یہی بات کرتے ہیں کہ جو آپ بات کرتے ہیں اس کو اکارڈنگ ٹو لا پروسیڈ کریں، قانون ہے قانون کے مطابق ٹریٹ کریں. اصلاح تو یہ ہونی چاہیے نا، ٹیکس پیئر جو 20 چکر لگا رہا ہے ڈپارٹمنٹ کے، اس کے چکر 20 کے بجائے 5 رہ جائے. سیلز ٹیکس کی رجسٹریشن مینول تھی، آن لائن ہوئی. کچھ چیزوں کو بہتر کرنے کے لیے انہوں نے سسٹم کو امپروو کرنے کے لیے اس میں کچھ چیکس رکھے. ہمیں کوئی اعتراض نہیں، آپ رکھیں، بالکل کمپلائنس ہونی چاہیے. ہم اس حق میں، میں خود اس حق میں ہوں، بارز اس حق میں ہے کہ ہمیں ایک جو ٹیکس پیئر آیا بالکل اس کی ساری پہلے آپ تھارولی چھان بین کریں، سارا کچھ کریں. جب آپ نے یہ سارا کچھ کر لیا، اس کے بعد اگر وہ شخص فراڈ کرتا ہے تو وہ رجسٹریشن کرنے والے کو بھی تو ذمہ دار بنائے نا. جس نے اس سسٹم کو بائی پاس کیا ہے آپ کے سسٹم کو، اس کو بھی تو ذمہ دار ٹھہرائے نا. کتنے لوگوں کو ہم نے ذمہ دار ٹھہرایا. ابھی ہوتا کیا ہے اس وقت، جب بھی ہم کوئی بات کرتے ہیں آ جا کے اس میں جو فراڈسٹر ہے وہ ایک سائڈ پہ بھاگ جاتا ہے، جو ٹیکس آفیشل ہے وہ بھی سائڈ پہ بچ جاتے ہیں. ایک وہ بندہ آگے آ کے اس سپلائی چین کا ایک ہم نے ایک قانون میں سمجھتا ہوں کہ یہ سب سے بڑی زیادتی ہے کہ سپلائی چین کے نام پہ ہم نے 10 لوگ اگر آ رہے ہیں تو 10 سے ہم نے ٹیکس لینا ہے سب سے. کہیں کوئی آئیڈینٹیفیکیشن نہیں ہے کہ اس ٹرانزیکشن کا ٹیکس جو ہے ایک شخص نے پے کر دیا. لیکن سیلز ٹیکس تو ویلیو ایڈیشن ٹیکس ہے، ایک نے پے کر دیا تو آگے تو برڈن ٹرانسفر ہونا ہے نا. سیل ٹیکس میں چوری کو روکنے کے لیے جا رہے ہیں، آپ سمجھتے ہیں واقعی ٹیکس چوری رک جائے گی؟ یہی تو میں بات کر رہا ہوں، رک ہی نہیں رہی ان سے. دیکھیں، اس کو روکنے کے لیے آپ کو اپنے سسٹم کو ٹھیک کرنا پڑے گا. آپ وہ لوگ جو اس میں شامل ہیں ان کو قرار واقعی سزا دینی پڑے گی. ہم نہیں روک سکتے، ہماری کیپیسٹی نہیں ہے، مجھے پتا ہے. ہم ان کو اتنے سالوں سے سمجھا رہے ہیں کہ آپ کا ایفیکٹو ریٹ 4% کے قریب ہے پلس مائنس ریفنڈ دینے کے بعد. ہم ان کو کہتے ہیں 5% لگا لیں بھائی، سنگل سٹیج لگائیں. نہیں ہے آپ کی کیپیسٹی، ان پٹ ختم کریں. کیوں نہیں کرتے؟ وہ صرف کرپشن کے دروازے بند ہو جائیں گے. اصل بات یہی ہے کہ اس کے اوپر بڑی ڈیبیٹ ہوئی ہے. ہم نے ان کو کہا کہ آپ نہیں اس کو سنگل سٹیج کر دیں، آپ اس کو 5%، ہم نہیں کہتے 4%، آپ 5% لگا دیں. دیکھیں منیمم 2 سپلائی چین بنتی ہیں. ایک دفعہ اگر امپورٹ ہوگا، امپورٹ کے بعد آگے سیلنگ ہوگی. جب آپ نے ان پٹ کریڈٹ الاؤ نہیں کرنا تو 5% کا مطلب یوبی سب 10% ہے. مینوفیکچرر بنائے گا، آگے بیچے گا، ڈسٹریبیوٹر کو دے گا، ڈیلر کو دے گا، وہ پھر چارج کرے گا آگے 5%. 5% لگانے سے منیمم 10% ٹیکس کلیکٹ کریں گے. آپ کیوں اس سسٹم کی طرف نہیں آتے؟ آپ کے پاس نئی کیپیسٹی ہے. چوتھے دن ہم سوچتے ہیں، سنتے ہیں، پڑھتے ہیں کہ اتنے بلین کا فراڈ وہاں ہو گیا، اتنے بلین کا فراڈ وہاں ہو گیا، اتنے بلین کا فراڈ. بھائی نہیں روک پا رہے، اس کا سدباب کریں. نہیں سدباب ہو رہا تو اس کا ایک میکینزم ہے، یار آ جائیں سنگل سٹیج پہ. بہت ساری جگہ دنیا میں ٹیکس پالیسی کو بلاتا کر دیا ہے، اور ٹیکس کلیکشن کو ان کا FBR کرے گا، ٹیکس پالیسی کو اب دوسرا وزیر خزانہ کو ڈپارٹمنٹ کو دیکھے گا. علیحدہ اتھارٹی بنا دی. اچھی بات ہے. یہ ایک بعض کا بھی بڑا درینہ مطالبہ تھا کہ جس طرح ہم کہتے تھے کہ ایپلیٹ سسٹم کو FBR سے الگ کریں، یہ اسی طرح پالیسی کا بھی ہمارا ایک مطالبہ تھا. اس میں ہم نے بارہا بورڈ کے ساتھ میٹنگز بھی کی، منسٹری کے ساتھ میٹنگز بھی کی، ان کو بھی بات سمجھائی کہ یہ دیکھیں ٹیکس پلاننگ اور ٹیکس کلیکشن بوتھ آر دا ڈفرنٹ تھنگس. جب دونوں کو ایک جگہ رکھیں گے تو یہ جو اس وقت سسٹم جس جگہ پہ ہم لے گئے ہیں، اور سسٹم چوکڈ سسٹم ہے اس وقت ہمارا. ایک جگہ ہم ایک ایشو کو کورٹ جا کے سپریم کورٹ آف پاکستان سیٹل کرتی ہے، اور اگلے بجٹ میں ہم فائنانس سے جو بجٹ ہم دیتا ہے بل، اس میں ہم نے کوشش کرنی ہوتی ہے اس سپریم کورٹ کی ججمنٹ کو ہم نے نلیفائی کرنا. ہم نے دیکھیں وہ ہوا کیا کہ ایک 6-7 سال کی محنت کے بعد ایک سپریم کورٹ سے جا کے ڈیسیژن فائنل ہوا، ایک ایشو کو ہم نے ڈیسائیڈ کر دیا. ہم کیا کرتے ہیں، پالیسی ونگ FBR کے پاس تھا، اسی ججمنٹ کو سپریم کورٹ نلیفائی کرنے کے لیے ہم نے قانون میں تبدیلی کر دینی ہے. دیکھیں یہ سسٹم اس طرح نہیں چلتا نا. پوری دنیا میں کیا ہوتا ہے کہ جب ایک ڈیفائن ہو جاتی ہے، ڈیسائیڈ ہو جاتی ہے، تو پوری دنیا میں اس کا احترام کیا جاتا ہے. وہ ایک آگے رواج کے طور پہ، پریسیڈنٹ کے طور پہ لی جاتی ہے، آگے اگزامپل کے طور پہ لی جاتی ہے، نہ کہ اس کو ردی کی ٹوکری میں پھینکا جاتا ہے. بار بار غلطیاں کرنے سے بعد ایک غلطی کو سدھار لیا جائے تو وہی بہتر ہوتا. یہ ہے کہ جہاں ہم نے غلطی کی تھی اس کو عدالتوں نے پیوریفائی کر کے ایک دفعہ ٹیسٹ ٹرائل سے گزار کے سیٹل کر دیا. ہمیں اس سیٹل ایشو کے اوپر آگے چلنا چاہیے، اس کو مینٹین کرنا چاہیے. زاہد رسول گورایا صاحب، 12,970 ارب روپے کا جو ٹیکس ٹارگٹ ہے، آپ سمجھتے ہیں پورا ہو سکے گا؟ اگر ہو سکے گا، جس طرح وہ کہہ رہے ہیں FBR میں ریفارمز بہتری، معاشی اشاریہ بہتر، تو آپ کو لگ رہا ہے یہ ٹارگٹ پورے ہوں گے اور ریونیو شارٹ
फॉल है जो अब तक कितना हो चुका है, उसको किस तरह पूरा किया जाएगा? ये तो अब ऑन रिकॉर्ड और मीडिया पे बात अवेलेबल है कि हमारे चेयरमैन लंगड़ियार साहब ने ये आके एग्री किया मीडिया पे कि हाँ ओवर एम्बिशियस टारगेट है। इट मीन्स कि क्लियर उन्होंने बता दिया शॉर्ट फॉल तो रहेगा। अब कितना कलेक्ट हो गया है पहले 7 महीने जो कि जनवरी को एंड हुए हमारे टैक्स ईयर के या फिस्कल ईयर के माली साल के, उसके मुताबिक जो शॉर्ट फॉल है वो 486 बिलियन रुपीस है। 86? हाँ जी, जैसा कि आपने फरमाया 12,917 आई बिलीव कि वो टारगेट है, और जो पहले 7 महीने हैं उसमें कलेक्शन 6,994 है ये है। और अगर अगले आप 5 मंथ करते हैं तो अगर इसी हम मोमेंटम को कंटिन्यू रखें तो आप समझ सकते हैं कि तकरीबन 800-900 के करीब जो है वो आपको शॉर्ट फॉल जो है 9,500 अरब रुपया तो हमने पिछले साल इकट्ठा किया था। इसका मतलब उससे फिर थोड़ा बहुत ही ऊपर जाएंगे, पूरा तो नहीं करेंगे हम। थोड़ा तो नहीं, आप देखें अगर आप 12,000 को टच करते हैं, क्योंकि जब आपने टारगेट सेट किया प्रीवियस ईयर से इस ईयर का आपने 39% तो पहले ही आपने ज़्यादा कर दिया था अपने टारगेट को ही। तो सबने सही फरमाया कि टैक्स इज ऑलवेज लिंक्ड विद द इकोनॉमिक एक्टिविटी। अगर आपकी इकोनॉमिक एक्टिविटी क्या इतनी ग्रो की है कि टैक्सेशन जब वो 39% ग्रो कर जाएगी, तो इसका आंसर है कैपिटल नो। ऐसा तो नहीं हुआ कि पहिया जो है बिजनेस का उस तरह नहीं घूमा जिस तरह टैक्स आपने जंप लगा दिया। तो इट इज़ वेरी विजिबल शॉर्टफॉल तो होने जा रहा है और हो चुका भी है, और इसमें हम मुहतात अंदाजे के मुताबिक भी कह सकते हैं कि 600-700 के करीब तो जो है शॉर्टफॉल जो है वो। वज़ीर खजाना साहब हमारे फरमा रहे थे हम कोई इसको तामीराती जो इंडस्ट्री है उसको बड़ा रिलीफ देने वाले हैं, और सैलरी पर्सन पे वो कह रहे हैं बजट में बोझ कम होगा। आप क्या समझते हैं कौन सा बोझ कम होगा? सैलरीड पर्सन, इसके लिए स्कीम ऑफ लॉ आप भी समझते हैं, मैं भी समझता हूँ इनकम टैक्स ऑर्डिनेंस को। सैलरीड पर्सन बंदा जो है ये बाकी तमाम हेड्स ऑफ इनकम से एक डिफरेंट तरह का बनता है। अगर सेक्शन 11 इनकम टैक्स ऑर्डिनेंस का मैं कोट करूँ तो वहाँ पे पाँच हेड्स ऑफ इनकम तो लिखे हुए हैं, और उनमें से पहला हेड ही जो है वो इनकम फ्रॉम सैलरी है। सेक्शन 12, 13 और 14 इनकम टैक्स ऑर्डिनेंस का सैलरी को कवर करता है। आगे इनकम फ्रॉम प्रॉपर्टी 15 और 16 में, और फिर आगे 18 और 36 तक बिजनेस इनकम, और फिर कैपिटल गेन, और फिर इनकम फ्रॉम अदर सोर्सेज। मजे की बात यह है कि वो सारे के सारे जितने भी हैं ना उनकी टैक्सेबल इनकम को कैलकुलेट करने का तरीका कार रहता है। वहाँ पे डिडक्शंस मोस्टली अलाउड हैं। डिडक्शन मीन कि आपने जो सेल्स की, लेट्स सपोज कि आपने करोड़ रुपए की सेल की, तो सेल्स करने के लिए आपने जो खर्चे किए वो खर्चे क्लेम करते हैं आप। स्लैब बढ़ा दी जाएंगी, क्या होगा, क्या बोझ कम क्या होगा? ये मैं सिर्फ अर्ज करना चाह रहा था, लेकिन सैलरीड बंदे के पास कोई डिडक्शन अवेलेबल नहीं है। इसको जो ग्रास इनकम मिल गई वो रिसीट बेसिस के ऊपर इसे टैक्स देना ही देना है। ये कोई अपने बच्चों की एजुकेशन माइनस नहीं कर सकता, ये अपने हॉस्पिटल का खर्चा जो है उसमें से माइनस नहीं कर सकता, ये अपनी कोई ट्रांसपोर्टेशन माइनस नहीं कर सकता, और दूसरी तरफ बिजनेस वाला अपनी कन्वेंस भी माइनस करेगा, फ्यूल लगा है वो भी माइनस करेगा, बिजनेस प्रेमिसेस पे इलेक्ट्रिसिटी लगी वो भी माइनस करेगा, टूल टैक्स पे किए वो भी माइनस करेगा बिजनेस करने के लिए। सैलरी वाला बंदा भी अगर वही टैक्सेस सैलरी की अर्न करने के लिए आ रहा है तो वो नहीं करेगा। तो इसके लिए जो इन्होंने टैक्स का रेट लगा दिया इंतहाई ज़्यादा था। 6 लाख तक तो चलो माफ़ी, और 6 लाख से अगर ऊपर गया तो 5%। टैक्स ईयर 2025 की बात कर रहा हूँ, और मैक्सिमम जो रेट है वो 35% है। लेकिन कहाँ से स्टार्ट कर दिया? 41 लाख पे 4.1 मिलियन, जो कि 5% और 35% मैक्सिमम रेट है। लेकिन अगर सैलरी वाला बंदा करोड़ से ऊपर जाता है तो जितना 1 करोड़ से ऊपर जाएगा उसके ऊपर 10% सरचार्ज भी पे करेगा। तो मैं समझता हूँ कि जो वज़ीर खजाना साहब ने उन्होंने सही आइडेंटिफाई किया कि ये ओवरबर्डन है। और टैक्स ईयर 2024 में आपको पता होगा कि तीसरे नंबर पे जो मेजर सेक्टर जो कंट्रीब्यूटरी टुवर्ड्स द रेवेन्यू वो सैलरीड पर्सन था। तो अब इनका बोझ कैसे कम किया जा सकता है? मिनिमम बेयर मिनिमम हमारी यही सजेशन होगी आपके थ्रू कि कम से कम जो टैक्स ईयर 2024 वाला था जो रेट्स हैं कम से कम वो बहाल किए जाएं। अगर आप बर्डन को कम करना चाहते हैं जो पुराने रेट्स हैं कि उनके साथ मैन्युफैक्चर पे भी तो लगाया गया था ना, सब तो मुतासर तो वो भी सबसे ज्यादा हुए, वो भी सेक्टर सबसे ज्यादा मुतासर हुआ। दे हैव द एबिलिटी टू मैनेज देयर टैक्सेस, वो मैनेज कर सकते हैं, ये मैनेज नहीं कर सकता। सर ये तामीराती शोबे को जो रिलीफ अगर कोई मिलता है उसमें, और इसमें अगर मैं कंप्लीट कर दूं तो एक और सजेशन जो है कि उसको बहाल करें, लेकिन एक जो बिलो टैक्सेबल लिमिट हम लोग जिसे BTL कह देते हैं वो 6 लाख से उठाएं, बढ़ाएं इसे, उसको 10 लाख तक या 12 लाख तक पहले जिस तरह जाते जाते हुकूमत कर गई थी एक दफा, वो उसको रिस्टोर करें। तो इस तरह क्योंकि
اب 1 لاکھ کے ساتھ گھر چلانا جو ہے، اور اس میں سے اگر آپ ان سے 5% لے رہے ہیں تو اس سے بڑا برڈن کوئی نہیں ہو سکتا. اور اگر وہی اگر آپ 41 لاکھ پہ لے جاتے ہیں، اس میں ٹیکس پیئر کی مشکلات میں کچھ کمی واقع ہوئی اس سال میں؟ کیونکہ آپ پریکٹس میں آپ جانتے ہیں کمپلائنس اس کی بڑی ہے، نوٹسز کو اس کو زیادہ سامنا کرنا پڑ رہا ہے، بیکاز جس میں سے سب سے امپورٹنٹ ہے وہ 147 کی مس کیلکولیشن ہے. وہ آپ کے نالج میں بھی ہے، جتنے بھی پریکٹس کرنے والے ہیں ان کے IRS کا سسٹم ہے وہ اس طرح ڈیولپ کیا گیا ہے کہ آٹومیٹکلی وہ جو آپ ٹیکس 10% بڑھا کے دے دیتے ہیں اور اس کے مطابق وہ آپ کی کمپوٹیشن کرتا ہے اور آپ کہتے ہیں کہ اس کو پے کریں. اس کے نوٹسز یہ برڈن میں اضافہ ہی ہوا ہے، کوئی کمی واقعہ نہیں ہوا. چاہو صاحب آخری سوال، FBI کے جو چیئرمین راشد محمود لنگیاڑ صاحب نے ایک پیچھے بیان دیا تھا، جو ٹیکس پیئر کی ریٹرن ہے اس کو ہم اب چیک کریں گے بینک اسٹیٹمنٹ کے ساتھ. اگر واقعی ایسا ہو جاتا ہے بتائیں کیا مسائل پیدا ہو سکتے ہیں؟ بات تو بڑی ریئلسٹک ہے اور میں تو اس کا حق میں ہوں. اور بڑے سے آپ پنڈورا باکس نہیں کھل جائے گا. دیکھیں 2 چیزیں ہیں ایوبی صاحب. اگر آپ کے بینک میں وہ ٹرانزیکشن جو بزنس سے ریلیٹڈ ہے تو یو ہیو ٹو ڈکلیئر. آپ کا بالکل بینک جو ہے آپ کے ڈکلیریشن کے ساتھ میچ کرنا چاہیے، اس میں کوئی شک والی بات نہیں ہے. یہ دیکھیں نا، پہلا اصول ہی ٹیکسیشن کا یہ ہے. اچھا، اب آگے بات آتی ہے سیکنڈ، کیا ہم یہ سب کچھ جب کریں گے تو اس سے آگے جب ہم ٹیکسیشن جب ہم لگا رہے ہیں، جو ہم نے اس وقت ٹیکس کی ریشو لگائی ہے، کیا وہ ہمارے یہاں کے حالات کے مطابق ہے؟ کیا ہم اس طرح کی فیسلٹی اپنے ٹیکس پیئر کو کوئی ریٹرن دے رہے ہیں؟ ٹھیک ہے، اگر تو آپ ڈیولپ کنٹریز والی فیسلٹیز لوگوں کو پرووائڈ کر دیں تو شاید لوگوں کو، ابھی آپ نے 45% لگایا، 65% چلا گیا اب تو جو ہمارا ٹیکس ریٹ ہے. تو وہ دیکھیں نا کہ آپ نے اتنی بڑی پرسنٹیج کے ساتھ ٹیکس لگا دیا ہے تو آپ اس کے ریٹرن کیا دے رہے ہیں لوگوں کو؟ جتنی کی فیسلٹیز دے رہے ہیں نا اس حساب سے ٹیکس لگائیں. میرے خیال میں تو آپ کو پروگریسو ٹیکسیشن کرنی چاہیے، ریٹس کم کرنے چاہیے تاکہ لوگ جو ہیں اپنی انکم زیادہ ڈکلیئر کریں، اپنا ڈیکلیریشن بڑا دکھائیں. ہم ان کو بیسکلی کمپیل کر رہے ہیں لوگوں کو کہ آپ اپنا ڈیکلیریشن جو ہے وہ انڈر اسٹیٹ کریں، اپنے ڈیکلیریشن کو شارٹ کریں. ہمیں وہ پالیسی لے کے آنی ہے کہ ہم لوگوں کو یہ اپرچونٹی پرووائڈ کریں کہ اگر آپ بزنس آپ کر رہے ہیں تو آپ اپنا صحیح ڈیکلیریشن دیں، ٹیکس ریٹ کم کریں تاکہ لوگ جو ہیں اس چیز سے خوف زدہ نہ ہو کہ میرا ٹیکس کا برڈن بڑھ جائے گا. ود ہولڈنگ ٹیکسز کے ریٹ بڑھا دیں بس، اور کچھ بھی نہ کریں. ہر سال ہی 1% ادھر بڑھا دیں، آدھا پرسنٹ 4% بڑھا دیں تو آپ اپنی کلیکشن بڑھا لیں. لیکن بات یہ ہے کہ یہ کوئی حل نہیں ہے نا. حل تو یہ ہے کہ آپ نارمل ٹیکس رجیم میں لوگوں کو لے کے آئیں، لوگ نارمل اپنے ڈیکلیریشن دیں، وہاں پہ آپ کی ٹیکس کلیکشن آئے. آپ کی ساری کی ساری کلیکشن جو ہے، بڑا حصہ جو ہے وہ تو ہے آپ کا ود ہولڈنگ کا. تو میرا خیال ہے کہ ود ہولڈنگ والے کلچر کو ہمیں کم کرنا ہے اور نارمل ٹیکسیشن کی طرف لو کے جانا ہے. ٹھیک ہے، آپ بڑے ایڈوانس ٹیکس لیں، آپ 4 ایکول انسٹالمنٹ رکھیے جو لمٹ میں آتے ہیں، ان سے آپ ایڈوانس ٹیکسیشن کلیکٹ کریں. لیکن یہ جو طریقہ کار ہے نا کہ ہم نے ہر جگہ ود ہولڈنگ لگا دیا اور کلیکشن شروع کر دیے، یہ میرا خیال ریشنل ہے. آخری بات یہ ہے کہ سیلریڈ کلاس کا ڈیفینیٹ برڈن کم ہونا چاہیے. دیکھیں وہ جو بیچارہ سیلری لے رہا ہے، پوری کی پوری سیلری کے اس پر اس نے ٹیکس دینا ہے. تو سب تعمیرات شعبے کے لیے ہم کہہ رہے تھے وہ ٹیکسیشن ختم ہو رہی ہے، ریلیف دینے کے لیے بھی حکومت تیار تھی لیکن رک گیا ہے معاملہ. ختم تو پاسبل نہیں ہے. اس میں کچھ چیزیں اس طرح سے ڈیزائن کی گئی تھی کہ جو آپ کے خرید فروخت کے ریٹ ہیں جیسے 236C ہے اور K ہے، اس میں کمی کی تجویز تھی کہ اس کو کم کیا جائے. جن لوگوں نے پیکیج تیار کیا، بیسکلی وہ آپ کی جو کنسٹرکشن کے شعبہ سے وابستہ کچھ لوگ ہیں، کچھ ریئل اسٹیٹ سے مل کے لوگ، ان سب نے مل کے کچھ پروپوزلز بنائی تھی. انہوں نے پرائم منسٹر کو بھی ملے کہ یہ ایک شعبہ تھا جس کی وجہ سے بہت سارے شعبے جو چلتے ہیں. جیسے دیکھیں نا کہ اگر کنسٹرکشن ہوتی ہے تو اس میں لوگوں کو روزگار بھی ملتا ہے. وہاں پہ کنسٹرکشن اگر ہوتی ہے تو آپ کا ظاہر ہے کرش بھی یوز ہوگا، سیمنٹ بھی یوز ہوگا، ریت یوز ہوگی، ٹرانسپورٹیشن کے لیے آپ کا یوز ہوگا وہاں لوگوں کو. تو ملٹیپل چوائسز ہیں. الیکٹریسٹی کی چیزیں لگیں گی، ان کی انڈسٹری چلے گی. آپ کا را مٹیریل باقی یوز ہونے ہیں، ووڈ لگے گی، اس کے لیے یوز ہوگی. تو دیکھیں ملٹیپل چیزیں ہیں جو یوز ہونی ہے اور اس کے لیے آپ کو پورا ایک بڑی انڈسٹری کا گیئر اپ ہوتا ہے. تو ان کا خیال یہ تھا کہ اگر ہم کچھ ریٹس کم کر دیں اور کچھ ہم لوگوں کو ایگزمپشنز دے دیں. ایگزمپشن انہوں نے پرپوزل دی تھی لیکن وہ میں نہیں سمجھتا وہ فیزیبل ہے کہ 5 کروڑ تک آپ نہ پوچھیں بھی. کیوں نہ پوچھیں؟ وہ ایک رقم ہے 5 کروڑ روپیہ. ہاں آپ نے نہیں پوچھنا تو کسی ایک بندے نے 3 مرلے 5 مرلے والے کو چھوڑ دیں، 5 مرلے کا گھر بنایا اس کو نہ پوچھیں. ٹھیک ہے، ایک ریئلسٹک چیز ہو نا. آپ کہیں جناب 5 کروڑ روپے، ہر بندہ 5 کروڑ روپے ایک نیا گھر بنا کے وہ انویسٹمنٹ کر کے تو وائٹ کرنے کے چکر میں پڑ جائے گا. ایک بندہ اس 5 کروڑ روپے 45% ٹیکس دے، آپ اس کو کہتے جی آپ 0% پہ آ جائیں. یہ تو نہیں ہونا چاہیے. اس طرح کی بلینک امنسٹی نہیں ہونی چاہیے. یہ ایک لاجیکل بات ہونی چاہیے کہ کسی شخص نے 2 مرلے کا گھر لیا، 5 مرلے کا گھر بنا رہا ہے، قسطوں
पे 5 मरले का प्लॉट ले रहा है यार, उसको ना पूछें। यानी जिस बंदे ने 5, 10, 15,000, 20,000, 25,000 रुपये अपनी तनख्वाह से काटना है, अपने किसी बिजनेस से काट के अपना पेट काट के निकालना है, तो उसको ना पूछें, बड़े को तो पूछें यार। आप बड़ों को एग्जम्पशन देंगे तो ये सबसे बड़ी हमारा हमेशा क्यों लोग जो है वो प्रेफर करते हैं इस चीज़ को, एमनेस्टी का वेट करते हैं, क्यों रेगुलर टैक्सेशन में नहीं आते। वो कहते हैं ये आज हम 45% क्यों पे करें, कहीं ना कहीं 5% वाली आ जानी है, 10% वाली आ जानी है। तो वो लोग, हमें उन लोगों को डिस्करेज करना है, उन लोगों को डिस्करेज करना चाहिए, उनको बिल्कुल मौका नहीं मिलना चाहिए। जाहिर साहब आखिर क्या कह रहे थे, आप कुछ कहना चाह रहे थे? होल टैक्स सिस्टम जो है ना ग्लोबली वो बेस्ड कर रहा है, एक लैटिन वर्ड है क्विड प्रो को। क्विड प्रो को क्या कहते हैं, जो फरमाया कि समथिंग इन रिटर्न ऑफ समथिंग। इफ आई एम पेइंग टैक्स एट द रेट ऑफ 35% और 45%, अगर एक बंदा, मैं सपोज करें अगर 1 करोड़ रुपया कमाता हूँ अपनी हार्ड अर्नड मनी, उसमें से मुझसे डिपार्टमेंट ले जाता है जी 45 लाख रुपया, व्हाट विल आई गेट इन रिटर्न, मुझे इसके रिटर्न में क्या मिलेगा। तो ये क्विड प्रो को का कॉन्सेप्ट जो है वो रहेगा। और जो लंगड़ियाल साहब फरमा रहे हैं कि हम करेंगे बैंक टैली विद रिटर्न, तो बैंकिंग सेक्टर आपको भी पता है, मैं भी उसकी प्रैक्टिस करता रहा हूँ कि बैंक तो ऑलरेडी जो है अंडर सेक्शन 165A वो सारी की सारी इन्फॉर्मेशन इनको दे रहा है। आज से नहीं दे रहा, जब से ये सेक्शन इंसर्ट हुआ था तब से सर्टन लेवल की ट्रांजैक्शन वो रिपोर्ट कर रहा है, 10 लाख रुपए तक तो वो रिपोर्ट कर रहा है। जी, इस वक्त मेरे साथ लाइन पर मौजूद है मियां मोहम्मद अमजद साहब, आप एडवोकेट हाई कोर्ट हैं। मियां अमजद साहब ये बताइएगा, हुकूमत कह रही है मुस्बत इशारे जा रहे हैं, मुआशी इस्तेकाम आ चुका है और FBR में रिफॉर्म्स और इस्लाहात का अमल जारी है, आप क्या समझते हैं, वाकई कोई बेहतरी की तरफ हम कदम रख रहे हैं, टैक्स निज़ाम में वाकई कोई बेहतरी आ रही है? अल्हम्दुलिल्लाह पिछले अगर 1 साल से हम कंपेयर करें अपनी माशियत को तो हमारी माशियत बेहतर हुई है, हमारी करेंसी स्टेबल है और हमारा इंडस्ट्री भी अभी स्टेबल है। कोई वो जो पहले था हाश एक गवर्नमेंट चेंज होने से वो अभी थोड़ी बेहतरी तो आ गई है, लेकिन इसके अंदर जो चीज़ है ज़रूरी कि अगर सैलरी सेक्टर्स को आप देखें तो हमारे मुल्क में पॉपुलेशन काफ़ी ज़्यादा है। जिस कंट्रीज़ की पॉपुलेशन ज़्यादा हो तो वहाँ पे अगर आप सैलरीज पर्सन को थोड़ा सा एजुकेट करके उनको सैलरीज पर्सन को कंपनसेट करेंगे तो वहाँ पे ये होता है कि वो मुल्क स्टेबल हो जाता है। सैलरी पर्सन जो होता है वही तो मेन इंडस्ट्री में जॉब करने, वेजेस है, वो अपना इंडस्ट्री में जॉब करके वही तो इंडस्ट्री को ऊपर लेके आने वाला तबका होता है। तो अगर आप सैलरी पर्सन के ऊपर बोझ डालेंगे तो डेफिनेटली इंडस्ट्रियलिस्ट के ऊपर भी बोझ डलेगा, इंडस्ट्रियलिस्ट के ऊपर बोझ डलेगा, उसके लिए फिर हमारे प्रोडक्ट के ऊपर भी बोझ पड़ेगा। तो ये चीज़ होती है कि जब आप एम्प्लॉयमेंट में जितने एम्प्लॉइज हैं उनको थोड़ा सा कंपनसेट करेंगे तो ये बेहतर है कि टैक्स कलेक्शन में तो फर्क आएगा। आपने लास्ट टाइम जो स्लैब दिया था वो 6 लाख से ऊपर जाके 5% दे दिया था, जबकि वो काफ़ी एक एम्प्लॉय के लिए एक मुश्किल था। वो टैक्स भी पे कर रहा है और अपने घर के अखराजात भी मैनेज कर रहा है। तो सैलरी पर्सन जो है उसका अदर सोर्स नहीं है, बिजनेसमैन है, वो बिजनेस को मैनेज करके चल रहा होता है, अपने एक्सपेंसेस को, हर चीज़ को मैनेज कर रहा होता है। सैलरी पर्सन की एक सर्टेन अमाउंट डिसाइडेड होती है जो मंथली उसे पे होती है और उसी को वो मंथली लेके चल रहा होता है। तो जब एम्प्लॉय अपनी सैलरी को मैनेज कर रहा होता है तो जब टैक्स का बोझ उसके ऊपर डाल दिया जाएगा तो वो उसका बजट आउट हो जाता है। अगर जहाँ पे पॉपुलेशन ज्यादा हो और आपकी एम्प्लॉयमेंट में एम्प्लॉइज ज्यादा हो तो वहाँ पे आपको बोझ थोड़ा कम डालना चाहिए ताकि लोग जो है ना अपनी इनकम के अकॉर्डिंगली अपने एक्सपेंसेस को मैनेज कर सकें। और इसमें स्लैब में आप मेरे ख्याल के मुताबिक जो स्लैब है वो 8 लाख तक होनी चाहिए, 6 लाख से 8 लाख कर दें, 8 लाख के ऊपर टैक्स स्लैब स्टार्ट कर दें ताकि जो टैक्स बर्डन है वो थोड़ा सा कम हो जाए। जो बेसिक सैलरी जिनकी सैलरीज कम है उनके ऊपर जरा बोझ कम होगा, उससे आपकी कह लें कि गवर्नमेंट की भी एक हो जाएगी कि इन्होंने बहुत अच्छा रिलीफ दिया है एम्प्लॉइज को कि उनका सैलरी का टैक्स जो है वो बहुत ही कम हो गया है। अगर इसके बाद दूसरी बात करें कि अपने मुल्की हालात के मुताबिक तो वो बेहतरी है, लेकिन मजीद ज़रूरत है हमें अपने खुद को बेहतर करने की। जब आप इंडस्ट्री को बेनिफिट देंगे, बिजनेस को प्रमोट करेंगे तो अकॉर्डिंगली उसका इफेक्ट जो है ना उसकी एम्प्लॉयमेंट के ऊपर भी आएगा। तो वो एक इनिशिएटिव अच्छा है अगर वो लिया जाता है। तो आप देखें, आपने रियल एस्टेट में कैटेगरी चेंज की, आपने कहा फाइलर, लेट फाइलर, नॉन फाइलर वाला कॉन्सेप्ट लेके जो कि बिल्कुल फ्लॉप हो गया। आपको पता है कि रियल एस्टेट पिछले 1-1.5-2 साल से कितना बुरी तरह फ्लॉप हुआ है, लोग परेशान हैं काफ़ी ज़्यादा कि हम रियल एस्टेट को कैसे वापस लेके आ जा सकते। इसमें 2 चीज़ों को सबसे पहले बेस बनानी चाहिए। नंबर 1 कि जो टैक्स रेट है फाइलर के लिए वो रिड्यूस होना चाहिए, क्योंकि देखें एक बंदा जब फाइलर हो जाता है वो अपने ऑल एसेट डिक्लेयर कर देता है FBR में, जो इनकम से वो प्रॉपर्टी परचेज कर रहा है वो इनकम ऑलरेडी टैक्स हो चुकी हुई है।
گورنمنٹ کو اس چیز کے اوپر فوکس کرنا چاہیے کہ ایک بندہ اگر فائلر ہے آلریڈی اور وہ پراپرٹی پرچیز کر رہا ہے، اس کے پاس جو ویلڈ سورس اپنی ویلتھ میں پڑے ہوئے ہیں وہ تو آلریڈی ٹیکسڈ ہیں، جبکہ وہی پراپرٹی پرچیز کرنے کے لیے انویسٹ کر رہا ہے تو اس کے اوپر پھر وہ ٹیکس دے رہا ہے، اس کو ریٹ ریڈیوس کریں تاکہ وہ جو اپنی انویسٹمنٹ کو سرکل میں لے کے آئیں جس میں گورنمنٹ کو بھی فائدہ ہو اور بندے کی انویسٹمنٹ بھی ری انویسٹ ہو اور اس سے ملک کو فائدہ ہوگا۔ اور اس میں جو سیکنڈ چیز ہے کہ ریئل اسٹیٹ کو پروموٹ کرنے کے لیے آپ دیکھ رہے ہیں کہ مارکیٹ میں نئی نئی سوسائٹیز اناؤنس ہو رہی ہیں، ٹھیک ہے، نئے نئے بزنس آ رہے ہیں کہ ہم اتنی سوسائٹیز کو اناؤنسمنٹ کر رہے ہیں۔ اس میں ایک مانیٹرنگ سسٹم ایسا ہونا چاہیے جس میں آپ سوسائٹی جتنی بھی ہوں وہ اپرووڈ ہوں۔ نمبر 2، اس میں جو فائل سسٹم ہے وہ ختم ہونا چاہیے۔ آپ دیکھیں ہمیں بھی سننے کو ملتا ہے کہ فلانی سوسائٹی نے فائل سسٹم اوپن کیا، 1000 پلاٹ ہوتے ہیں اور 5000 فائلز ہوتی ہیں، تو یہ جو ہے نا تو آپ کو پتا ہے کہ آپ کو فائلز کے اوپر ریونیو نہیں آ رہا، آپ کو ریونیو آ رہا ہے جب وہ پلاٹ ٹرانسفر ہوگا یا اس کی ایکچوئل 236 کی جب وہ پروسیس ہوگا رجسٹری، اور آپ کو تو فائدہ نہیں، گورنمنٹ کو تو ٹیکس نہیں آ رہا۔ لیکن وہ کیا فائل سسٹم میں یہ نقصان ہوتا ہے کہ کچھ لوگوں کو جو فائل پڑی ہوتی ہیں وہ ڈی ویلیو ہو جاتی ہیں، کچھ لوگوں کی فائل جو ہوتی ہیں وہ پیسے دے کے اس کو سیل آؤٹ کرتے ہیں، کچھ لاس کرتے ہیں، پلاٹ ہوتے نہیں ہیں۔ تو وہاں پہ ایک مانیٹرنگ سسٹم ہونا چاہیے کہ جو بھی سوسائٹیز جتنی بھی اپرووڈ ہیں، ایل ڈی ایس ہیں یا جو بھی ادر رجسٹرار ہیں، وہاں پہ جو سوسائٹیز اپرووڈ ہوتی ہیں ان میں وہاں پہ جو پلاٹنگ سسٹم ہے وہ پلاٹ سسٹم کو مانیٹر کیا جائے، اور پلاٹ کے اوپر جو ہے نا وہ ٹرانسفر کے اوپر ایک رجسٹریشن کا بنایا جائے پروسیجر جس میں یہ چیز کلیئرڈ ہو کہ بائر اور سیلر کی رجسٹریشن، جس طرح آپ نے کہا کہ ہم ڈی این ایف وی پی، آپ نے ایک بہت اچھا انیشیٹو گورنمنٹ کا کہ آپ نے ریئل اسٹیٹ کو وہ کرنے کے لیے ایک بنایا، اس میں بائر سیلر کی جس طرح ڈیٹیلز انٹر کی جاتی ہے، تو وہاں پہ پلاٹ سسٹم میں ایک بائر سیلر کی ڈیٹیل کا ایک رجسٹریشن پورٹل بنائے جس میں بائر سیلر بھی سیکیورڈ ہو اور ان کی انویسٹمنٹ بھی سیکیورڈ ہو اور ان کا جو ہے وہ ایک پتہ ہو ان کو کہ جس جگہ پہ انہوں نے انویسٹ کی ہے سوسائٹی میں، پلاٹ میں، تو ان کے وہ انویسٹمنٹ سیکیورڈ بھی ہے، اور اس کے اوپر گورنمنٹ کو ایک جو بھی آپ نے چارجز رکھنے ہیں، جو بھی ٹیکس چارج کرنا ہے اس کے اوپر ایک سرٹن ٹیکس چارج کر کے ایک اس کا رجسٹریشن مانیٹرنگ سسٹم بھی آ جائے گا اور اس کے اکارڈنگلی گورنمنٹ کو ریونیو بھی آئے گا۔ بہت شکریہ محمد امجد صاحب، آپ نے ہمیں ٹائم دیا۔ زاہد رسول گرا صاحب آپ کو بہت شکریہ، چودھری قمر صاحب آپ کو بہت شکریہ۔ جی ناظرین، ہمارے ایکسپرٹ کی آپ نے گفتگو سنی، اللہ کرے ایف بی آر میں ریفارمز بھی آئیں اور ہماری معیشت بھی استحکام کی طرف گامزن رہے، لیکن اس کے لیے کچھ سخت اقدامات کرنے کی ضرورت ہے۔ ایف بی آر میں اگر ریفارمز لانی ہے تو اپنے ایک سیٹ کو درست کریں، جو آپ کا اسیسمنٹ آفیسر ہے بغیر تحقیق کے، بغیر پوچھے، بغیر ریٹن کو دیکھے ہوئے اسیسمنٹ کر کے آرڈر پاس کرتا ہے۔ سینئر ایڈیٹر اور انسپیکٹر من مرضی کا ریٹ لگا دیتا ہے، کرپشن کے دروازے وہ کھول دیتا ہے، کبھی چل سفر ہو جاتا ہے، کرپشن کا دروازہ وہاں سے کھلتا ہے، اپیلوں میں جاتا ہے، ٹریبیونل میں جاتا ہے، کورٹس میں جاتا ہے، اس کے بعد صفر ہو جاتا ہے اور اس آفیسر کا کوئی محاسبہ نہیں کیا جاتا۔ اگر اس آفیسر کا محاسبہ کیا جائے تو ٹیکس نظام میں بہتری کی ابتدا وہی ہوگی۔ اگلے پروگرام تک لیے افضل ایوبی کو اجازت دیجیے۔ اللہ حافظ، پاکستان زندہ باد۔ دیکھیے پروگرام ٹیکس اور عوام افضل ایوبی کے ساتھ۔